प्यारे दोस्तों, आज हम आपको एक नमाजी औरत और उसके जालिम शौहर का वाकया सुनाने वाले हैं। नमाजी औरत को मारने वाले शौहर का क्या अंजाम हुआ, आइए आपको बताते हैं। दोस्तों, आप तमाम से गुजारिश है कि आगे बढ़ने से पहले अगर आपने हमारी वीडियो को अब तक लाइक नहीं किया तो अभी लाइक कर लें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं या आपने इसे अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले तमाम नए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाना न भूलें। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, बनी इसराइल में एक नमाजी और इबादत गुजार औरत रहा करती थी। वो औरत बहुत ही ज्यादा अल्लाह की इबादत करती। उस नेक परहेजगार नमाजी औरत के दिल में ईमान की रोशनी भरी हुई थी, लेकिन उसका शौहर बड़ा ही जालिम और जाबिर आदमी था। वो इतना जालिम था, इतना सरकश और इतना नाफरमान था कि जैसे शैतान हो। वो बीवी को नमाज पढ़ने से हमेशा मना करता। अगर उसकी बीवी नमाज पढ़ रही होती तो वो उसको इतना मारता था कि वो बदहाल हो जाती थी। लेकिन वो अल्लाह की नेक बंदी किसी भी हालत में नमाज को छोड़ने के लिए तैयार नहीं थी। उसका शौहर उससे कहता, मैं तेरा शौहर हूं, तू मेरे आगे सजदा नहीं करती, तू न जाने किसका सजदा करती है, न जाने किसके सामने अपने सर को झुकाती है। जब मैं घर में आता हूं मैं तुझे नमाज पढ़ता हुआ देखता हूं, आखिर तू इतनी इबादत क्यों करती है। तो वो औरत कहती, आप मेरे साथ कुछ भी कर लें, लेकिन मैं ये नमाज पढ़ना नहीं छोड़ सकती हूं। मैं अपने अल्लाह की इबादत करती हूं। आपसे जो बन पड़े आप कर लें, चाहे मुझे जान से मार डालें, लेकिन मैं नमाज किसी भी हालत में नहीं छोड़ सकती, क्योंकि नमाज बहुत सारी बुराइयों से इंसान को रोकती है। बल्कि मैं तो आपको ये मशवरा देती हूं, आप भी मेरे साथ मिलकर नमाज पढ़ा करें। नमाज की वजह से बीमारियां दूर होती हैं, अल्लाह ताला बरकत अता करता है और नमाजियों पर परवरदिगारे आलम की रहमत नाजिल होती है। तो वो शौहर कहता, तुझको नमाज पढ़ना है तो तू पढ़, लेकिन मुझे मशवरा देने की कोशिश मत कर। अब वो आदमी अपनी बीवी की इस आदत से बेजार हो चुका था। वो किसी भी सूरत में नमाज छोड़ने को तैयार नहीं थी, यहां तक कि वो मेरी कोई बात भी नहीं मानती। उस जालिम शौहर ने एक चाल चली और सोचा, इसको ऐसा काम देता हूं कि ये पूरा दिन उस काम में इतना मसरूफ हो जाए कि नमाज पढ़ने का इसे मौका ही न मिले। अब उसने अपनी बीवी के पास आकर कहा, मैं तुम्हें कुछ माल दे रहा हूं, इसमें मेरे बहुत कीमती मोती हैं, इनको घर में महफूज जगह पर ले जाकर रख दो। जब मैं तुमसे मांगूंगा तभी तुम मुझे ये ला कर देना, और हाँ, ये बात याद रखना, मैं जिस वक्त भी मांगूंगा उसी वक्त तुम्हें ये माल मुझे लौटाना होगा। बीवी ने शौहर की ये बात सुनकर कहा, मैं इसे किसी महफूज जगह पर रख देती हूं, लाइए आप मुझे दे दीजिए। अल्लाह ताला की हिफाजत में ये महफूज रहेगा और इसको कोई देख भी ना सकेगा। वो आदमी अल्लाह ताला का नाम सुनकर और ज्यादा जलभुन गया और कहने लगा, हर वक्त अल्लाह अल्लाह करती रहती है, अब तुझे पता चलेगा मैं तेरे साथ क्या करता हूं। उसने वो जगह देख ली थी जहां बीवी ने उसके माल को रखा था। इसके बाद जब उसकी बीवी नमाज पढ़ रही थी तो उसने फौरन वो पैसे और मोतियों वाली पोटली निकाल ली कि वो इस वक्त नमाज पढ़ रही है, उसका ध्यान यहां नहीं जाएगा। उस जालिम आदमी ने वो पोटली निकाल ली और ले जाकर दरिया के पास दरिया में उस पोटली को फेंक दिया। उस पोटली में 2 बड़े बड़े मोती थे और बाकी उसमें पत्थर भरे हुए थे। अब क्योंकि वो अमीर आदमी था, उसके लिए 2 मोती जाये करना कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। फिर वो अपने घर वापस आकर कहने लगा, जरा मुझे वो पोटली ला कर दो, मुझे मोतियों की जरूरत है, मुझे बहुत जरूरी काम है। उसकी बीवी उस वक्त वजू कर रही थी। उसने कहा, अभी तुम नमाज नहीं पढ़ोगी, पहले जाकर मेरा ये काम करोगी। वो औरत गई और उस पोटली को तलाश करने लगी, लेकिन वहां पर उसे वो नजर न आई। अब वो परेशान होकर अपने शौहर के पास आई और कहने लगी, जिस जगह पर मैंने वो मोती रखे थे वो उस जगह पर मौजूद नहीं है। इतना सुनते ही उसका जालिम शौहर चीखने चिल्लाने लगा, जोर जोर से उसको मारने लगा और कहने लगा, जो हर वक्त तू नमाज पढ़ती रहती है ना, तेरा ध्यान हट गया इन कामों से,
اور تو گھر میں کوئی کام نہیں کرتی، بس ہر وقت عبادت میں لگی رہتی ہے۔ مجھے نہیں پتا تو پورا دن لگا یا پوری رات لگا، مجھے وہ موتیوں والی پوٹلی واپس چاہیے۔ اور کان کھول کر سن لے، مجھے نماز پڑھتی ہوئی اگر نظر آئی تو تیری خیر نہیں۔ اب مجھے بہت بھوک لگ رہی ہے، بتا تو نے کچھ کھانا بنایا ہے کہ نہیں بنایا؟ بیوی نے جو کچھ بھی تیار کیا تھا وہ اپنے شوہر کو دینے لگی۔ ظالم آدمی نے اس سے کہا، مجھے یہ نہیں کھانا ہے، میں بازار سے مچھلی لے کر آتا ہوں، تو میرے خاطر مچھلی تیار کرے گی۔ اس کے بعد وہ فوراً بازار چلا گیا۔ اب آپ اللہ تعالیٰ کی قدرت دیکھیں، نماز سے روک رہا ہے، اللہ کی عبادت کرنے سے منع کر رہا ہے۔ جس دریا میں اس نے وہ موتی پھینکے تھے، ان موتیوں کو اللہ کے حکم سے ایک پیاری سی مچھلی نے نگل لیا، اور اس مچھلی کو ایک مچھوارے نے اپنے جال میں پکڑ لیا۔ اب وہ بازار میں بکنے کے لیے آ گئی۔ آپ سنیں آگے کیا ہوا۔ یہ اتفاق نہیں بلکہ اللہ کی قدرت ہے۔ وہی مچھلی اس کے شوہر نے خریدی، اور جب پکانے کے لیے گھر لے کر آیا تو اس کی بیوی اس کے آنے سے پہلے نماز پڑھ چکی تھی، کیونکہ وہ نیک عورت نماز کسی بھی صورت میں نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ اب وہ مچھلی کو لے کر جب آیا، بیوی کو حکم دیا اور کہا، کیا ہوا؟ کیا وہ پوٹلی ملی؟ اس نے کہا، نہیں، مجھے وہ پوٹلی اب تک نہیں ملی۔ ظالم شوہر نے کہا، تو کیا کر رہی تھی اس وقت سے؟ اب ایک کام کر، پہلے میرے لیے کھانا تیار کر۔ یہ مچھلی میں لے کر آیا ہوں، اس مچھلی کو کاٹ، اس کو اچھی طرح سے پکا اور مجھے کھلا۔ اب اس نیک عورت نے پکانے کے لیے جب اس مچھلی کے پیٹ کو چاک کیا، جیسے ہی پیٹ کو کاٹا تو کیا دیکھتی ہے، وہ سارا مال یعنی پوری پوٹلی جس میں موتی تھے وہ اس مچھلی کے پیٹ کے اندر سے برآمد ہوئی، یعنی وہ مچھلی کے پیٹ میں موجود۔ اب وہ ظالم شخص عبرت حاصل کرنے کے بجائے اور یہ ماننے کے بجائے کہ ضرور ایک طاقت ہے جس نے میری اس نیک بیوی کی مدد کی ہے، یہ کچھ نہیں سوچا، بلکہ جس تندور میں وہ عورت روٹیاں پکا رہی تھی اسے اس تندور میں یہ کہہ کر پھینک دیا، نہیں، تو نے مجھ سے جھوٹ بولا تھا، تو نے یہ موتی والی پوٹلی خود چھپا لی تھی، تو نے ہی یہ سب کچھ کیا تھا، تو بہت چالاک ہے۔ اب وہ اللہ کی بندی اس تندور میں گر رہی تھی تو اس نے بارگاہ الہی میں التجا کی، اے اللہ، میں ہمیشہ تیری عبادت کرتی ہوں اور اس بات کا مجھے کوئی گھمنڈ نہیں ہے۔ اے اللہ، میں نماز پڑھتی ہوں جبکہ میرا شوہر مجھے تیری عبادت کرنے سے منع کرتا ہے۔ آج اسی نماز کے صدقے اے اللہ تو میری لاج رکھ لے، اے اللہ مجھے اس آگ سے بچا لے، اے اللہ تو میری جان بچا لے۔ اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا کو قبول کر لیا، اور اللہ تعالیٰ کے حکم سے اس تندور کی آگ فوراً ٹھنڈی ہو گئی، اور وہ نمازی عورت نماز کی برکت سے زندہ اور صحیح سلامت رہی۔ دوسری طرف جو اس کا شوہر تھا، اس کو نہیں پتا تھا کہ یہ کیا ہو رہا ہے اس عورت کے ساتھ۔ اندر جو مچھلی وہ تیار کر چکی تھی، اس مچھلی کو وہ کھا رہا تھا اور سوچ رہا تھا، اچھا ہے اب یہ عورت مر گئی، جل گئی، اب تک تو جل کر تندور میں خاک ہو چکی ہوگی، اب میرے سامنے عبادت کرتی ہوئی کبھی نظر نہیں آئے گی۔ لیکن اللہ تعالیٰ نے اپنی نیک بندی کو تو بچا لیا، لیکن اس آدمی کو سزا ملنی تھی۔ وہ جو مچھلی کھا رہا تھا اس کا ایک کانٹا اس کے گلے میں پھنس گیا، اور وہ کانٹا اس کے گلے میں ایسا پھنسا کہ وہ ایک لمحے کے لیے بھی سانس نہ لے سکا، اور وہیں دم توڑ کر تڑپ تڑپ کر مر گیا۔ یہاں پر وہ عورت نماز کی برکت سے اللہ تعالیٰ کی قدرت سے زندہ اور صحیح سلامت تھی۔ جب وہ تندور سے باہر آئی، اپنے شوہر کو دیکھا تو وہ تڑپ تڑپ کر مر چکا تھا۔ اسے افسوس ہوا، کاش یہ میری بات کو مان لیتا تو اس کا انجام اتنا برا نہ ہوتا، کاش یہ مجھ پر ظلم نہ کرتا تو اللہ تعالیٰ اس پر بھی اس طرح کا عذاب نہ لاتا۔ اس نے مجھے نماز چھڑوانے کی کوشش کی، میری تو نماز نہیں چھوٹی، الٹا یہ خود اپنی بدعمالیوں کی وجہ سے جہنم کی آگ میں چلا گیا۔ اسی وقت اس نیک خاتون نے شکرانے کے 2 نفل ادا کیے کہ یا اللہ تیری عبادت میرے کام آ گئی، تو نے واقعی میری لاج رکھ لی، تو بڑا رحیم ہے، بڑا کریم ہے، بڑا رحمان ہے، بڑا ستار ہے۔ اے اللہ تو واقعی اپنے بندوں کی حفاظت کرنے کے لیے کافی ہے، جو تیری عبادت کرتے ہیں اور سچے دل سے تیری عبادت صرف تیری رضا کے لیے کرتے ہیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔
दोस्तों, उम्मीद करते हैं कि आज की हमारी ये वीडियो आपको जरूर पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आने की सूरत में इसे लाइक करना, अपने दोस्त अहबाब के साथ शेयर करना न भूलें। आज की इस वीडियो के बारे में आपकी क्या राय है, कमेंट बॉक्स में जाकर जरूर कमेंट करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं और आपने इसे अब तक सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब कर लें और आइंदा आने वाले तमाम नए वीडियोस की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को क्लिक करना न भूलें। आज की वीडियो में बस इतना ही। बहुत जल्द इंशाअल्लाह एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर होंगे। तब तक के लिए हमें इजाजत दें। अपना और अपनों का खूब ख्याल रखें। अल्लाह हाफिज।